ड्रामा सीरियल कफील की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब जामी एक बहुत ही घटिया चाल चलने वाला है। वो ज़ेबा को अपने जाल में फंसा लेगा और फिर ज़ेबा को बहलाकर उससे माफ़ी मांगेगा, जहां पर अब क्या ज़ेबा उसको माफ़ कर डालेगी, क्या अब सबक ज़ेबा को उसके साथ रहने देगा। ये देखने से पहले अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आने वाली एपिसोड में अब जामी अपनी बहन फरहाना को सारी बातें बताता है। झूठी बातें में फरहाना को लगाकर कहता है कि ज़ेबा ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, जहां पर फरहाना अपने भाई के काले करतूत जानने के बावजूद भी उसके ऊपर यकीन करती है और कहती है कि मेरे भाई तुमने टेंशन नहीं लेनी, मैं खुद जाऊंगी ज़ेबा के पास और जाकर उससे माफ़ी मांगूंगी और उसे कहूंगी कि तुम खुद अपने घर वापस आ जाओ, तुम्हारा शोहर बिल्कुल तन्हा रह गया है, उसे तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की ज़रूरत है। जहां पर जामी फिर से अपनी बहन को और ज़्यादा बातें बताता है, जहां पर उसकी बहन उसी वक्त फैसला करती है कि मैं आज ही जाऊंगी और जाकर ज़ेबा को इस घर में लेकर आऊंगी। जहां पर फरहाना बिना कुछ शर्माए ज़ेबा के घर पहुंच जाती है, जहां पर ज़ेबा ने उसको बहुत इज्जत के साथ अपने घर में दिया, हालांकि ऐसी औरत का तो घर में कदम रखना भी पसंद कोई ना करे। जहां पर ज़ेबा ने सारी पिछली बातें भुलाकर फरहाना को अपने घर में बिठाया और उसके साथ बहुत अच्छा बिहेव किया। जहां पर फिर फरहाना बाजी ज़ेबा से कहती है कि तुमने अच्छा नहीं किया, तुम्हें क्या जरूरत पड़ी थी जो तुमने मेरे भाई का घर छोड़ दिया, तुम्हें अब इतना अच्छा रहन सहन तो दे रहे थे, अब तुम यहाँ पर अकेली और कोई भी आकर तुम्हारे साथ कुछ भी करे किसी को क्या पता। चलो वो तुम्हारा शोहर था, कुछ कमाता नहीं था, लेकिन तुम्हारे सर पर उसका साया तो था ना, किसी की हिम्मत नहीं थी कि वो तुम्हारी तरफ देख भी सकता। जहां पर ज़ेबा कहती है कि फरहाना बाजी आप अच्छे तरीके से अपने भाई को जानती हैं, मैं ये नहीं कह रही कि वो हमें कुछ कमा कर नहीं देता था, लेकिन वो एटलीस्ट मेरी जो हमदर्दी थी उसका भरम तो रखता। उसने मेरी सारी कुर्बानियों के ऊपर लात मारी, मेरे बच्चों के पैसे उठाकर लेकर किसी लड़कियों को चाय पिलाता और मेरे जेवरात बेच बेच कर इसने लड़कियों के ऊपर पैसे ज़ाया किए, इसका क्या हक था। अगर ये कमा नहीं सकता था तो हमारी पैसों की कदर तो कर सकता था ना, हमारी कदर तो कर सकता था ना, लेकिन इसने वो कुछ नहीं किया, उल्टा हमें मेरे बच्चों को डराया, मेरे बच्चों को पैनिक अटैक आने लग पड़े। जहां पर फरहाना कहती है कि अब ज़ेबा तुम अच्छे तरीके से जानती हो इसने बहुत ज़्यादा जगह पर बिजनेस किया है, लेकिन हर तरफ से इसको कहीं से प्रॉफिट नहीं हुआ, लॉस ही हुआ है, तो तुम ये सब कुछ जानने के बावजूद उसको ये कह रही हो कि हमने उसको खिलाया। जिसके बाद ज़ेबा कहती है कि मैं ये नहीं कह रही कि हमने उसको पैसे देकर एहसान किया, मैं तो बस ये कह रही हूँ कि एटलीस्ट वो हमारी इतनी नेकियों का भरम तो रखता, मेरी जो मैंने इतना उसका साथ दिया एटलीस्ट वो उनका मुझे थोड़ा सा एहसान तो दे देता, लेकिन नहीं, उसने तब तो मुझे घास नहीं डाली और दूसरी लड़कियों के पीछे आए दिन होटल में मेरा बेटा देखता था। मुझे ये नहीं कि वो दूसरी लड़कियों के साथ फिरता था, बस मुझे इस बात का सबसे ज्यादा अफसोस है कि मेरे बेटे ने खुद उसको किसी लड़कियों के साथ देखा, और एक बेटे पर क्या गुजरती है जब वो अपने बाप को अपनी माँ होने के बावजूद किसी और के साथ देखता है। जहां पर फरहाना बाजी बहुत ज्यादा इसको दिलासे देती है, बहुत ज्यादा अपनी बातों में लगाती है, लेकिन ज़ेबा इस दफा उसकी बातों में नहीं आती और साफ साफ कह देती है कि मेरे बेटे सबक मेरे साथ स्टैंड ले रहा है, मेरी बच्चियां मेरे साथ है, मेरे बेटे ने 16 साल की उम्र से हमारा खर्चा उठाना शुरू किया है, मेरी बच्चियों से जो हो सकता है वो पैसे कमाने के तरीके ढूंढती हैं, वो हम लोग अपना घर बहुत अच्छे से मैनेज कर रहे हैं, अब मेरे बेटे ने कहा है कि मुझे कोई जरूरत नहीं उसके पास जाने की। जहां पर फरहाना ये जैसे ही सुनती है तो वो उसी वक्त अब चुप करके चले जाती है। वो घर से जैसे ही निकलती है तो उसी वक्त वो यास्मीन को कॉल कर देती है, यास्मीन से कहती है कि तुम्हारी बेटी तो बहुत ज्यादा पहाड़ों पर चढ़ रही है, उसको तो बस एक ही रट है कि मैंने खुला लेनी है तो लेनी है, मेरा बेटा मेरे साथ है, मुझे किसी और की जरूरत नहीं। जहां पर यास्मीन पागल भी उसकी बातों में आ जाती है, उसको अपनी बेटी का घर नहीं दिखता, उसको बस ये है कि उसका शोहर होना चाहिए, उसको तो अपनी बेटी की साइड लेनी चाहिए, लेकिन वो उसी वक्त ज़ेबा को कॉल करना मुनासिब नहीं समझती और वो ये फैसला करती है कि वो ज़ेबा के पास जाएगी। जहां पर यास्मीन ज़ेबा के पास जाती है और जाकर कहती है कि बेटा मेरी बात सुनो, तुम इस बात से अच्छी तरह वाकिफ होना कि ये जमाना तलाक याफ्ता औरतों को जीने नहीं देता। जहां पर फिर ज़ेबा कहती है कि अम्मी मुझे अब किसी से कोई सरोकार नहीं है, जिसने जो कहना है ना वो कह सकता है, किसी को क्या पता कि हमारे घर कौन आ रहा है कौन जा रहा है, हम लोग कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं।
لوگوں کا کام تو باتیں کرنا ہے، اس لیے اب ہم لوگوں کے منہ تو نہیں پکڑ سکتے، جس سے جو کرنا ہے کرے، اب مجھے ایک پل بھی اس کے ساتھ نہیں رہنا، میرا بیٹا میرے ساتھ ہے۔ جہاں پر یاسمین کی ساری باتیں کسی کام نہیں آتی اور وہ اسی وقت فرحانہ سے کہتی ہے کہ زیبا تو اب میری بات بھی نہیں مان رہی، اس کو تو بس ڈیورس لینی ہے۔ جہاں پر فرحانہ بھی گھر پہنچ جاتی ہے اور وہ جا کر جامی سے کہتی ہے کہ اب تو میری بات بالکل بھی زیبا نہیں مان رہی، نہ ہی اس نے اپنی ماں کی بات مانی ہے، اس کو ڈیورس لینی ہے۔ جہاں پر جامی کہتا ہے کہ اس لڑکی کا تو میں اچھے سے علاج کر لوں گا، مجھے پتا ہے کہ اب یہ نخرے دکھائے گی لیکن مان جائے گی، اب میں یہ بالکل بھی اس کے نخرے اٹھانے والا نہیں ہوں۔ یہ آپ کی بھول ہوگی کہ میں جا کر اس کے قدموں میں گروں گا اور اس سے جا کر معافیاں مانگوں گا تاکہ وہ مجھے معاف کر دے، اس کو نہیں رہنا تو نہ رہے۔ جہاں پر پھر فرحانہ بھی اپنی اصلی حالت میں آ جاتی ہے اور پھر جامی کو اچھا خاصا کہتی ہے کہ جامی ساری غلطی تو تیری ہے، تجھے کیا ضرورت تھی اس کے بچوں کو اتنا ڈس ہارٹ کرنے کی، ان پر ہاتھ اٹھانے کی، ان کے پیسے چوری کرنے کی، اپنی بیگم کے تم نے زیورات بیچے، تمہیں بالکل بھی شرم نہ آئی؟ جس کے بعد فرحانہ کہتی ہے کہ تم نے دوسری لڑکیوں کو سب کچھ جا کر کھلایا اور تمہارا بیٹا جب تمہیں دوسری لڑکیوں کے ساتھ دیکھتا تھا تو اس پر کیا بیتی تھی؟ تمہیں تو شرم کرنی چاہیے کہ تمہیں اتنی وفادار عورت ملی تھی، تمہیں ٹائم پر کھانا ملتا تھا، تمہیں وہ عیاشیاں کروا رہی تھی لیکن تم نے اس کا بھرم نہ رکھا۔ جہاں پر اب جامی غصے کے ساتھ ایک انتہائی قدم اٹھائے گا اور جامی کا بہت ہی گندا دماغ چلے گا، مجھے تو لگ رہا ہے کہ اب جامی زیبا کو کڈنیپ کروائے گا۔ زیبا بہت زیادہ پریشان کھڑی ہوتی ہے تو سبق اس کے پاس آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ امی کیا ہوا، آپ آج مجھے پریشان لگ رہی ہیں۔ جہاں پر زیبا کہتی ہے کہ میری صبح کورٹ میں ہیئرنگ ہے اور پتہ نہیں اب کیا ہوگا، اب تو بس مشکلات ہی مشکلات آئی جا رہی ہیں۔ جہاں پر سبق اپنی ماں کو بہت زیادہ حوصلہ دے گا اور اپنی ماں سے کہے گا کہ امی آپ کو ٹینشن نہیں لینی، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ جہاں پر زیبا کو اپنی نند کی باتیں بہت یاد آتی ہیں جب فرحانہ باجی نے کہا کہ تم صرف ایک رشتے پر چھوڑ رہی ہو کہ تمہارا شوہر تمہاری کفالت نہیں کرتا۔ جہاں پر فرحانہ کی وہ جلی کٹی باتیں ساری کی ساری زیبا کی آنکھوں کے آگے آتی ہیں اور اس کو وہ بے چین کرتی ہیں اور سونے نہیں دیتی۔ جہاں پر اگلے ہی دن زیبا جیسے ہی کورٹ کے لیے جاتی ہے تو آگے سے جامی کے بندے کچھ اس کو اٹھا لیتے ہیں۔ جہاں پر اسی وقت سبا کو پتا چل جائے گا کہ اس کی ماں کورٹ نہیں ہے تو اسے پتا چلے گا کہ سب کچھ کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا اپنا باپ جامی ہی ہو سکتا ہے۔ تو اب مجھے تو لگتا ہے کہ سبق اسی وقت اپنی ماں کی لوکیشن ٹریس کروا کر اپنی ماں کو پکڑ لے گا۔ جہاں پر پھر دوسری طرف جیسے ہی زیبا اب اپنی دوست کے پاس جاتی ہے تو دونوں یہ اگلے ہی دن کورٹ میں جاتی ہیں اور جا کر کورٹ میں جج سے اپنا سارا فیصلہ بتاتی ہے۔ جہاں پر پھر جیسے ہی ان کی وکیل ان کا کیس سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ مجھے آپ کا کیس کوئی سٹرونگ نہیں لگ رہا، مجھے نہیں پتا کہ کوئی بھی اس کا ساتھ دے گا کیونکہ یہ تو بہت چھوٹی بات ہے کہ آپ کا شوہر آپ کی کفالت نہیں کرتا۔ جہاں پر وہ کہتی ہے کہ آپ کو کوئی سٹرونگ پروف لے کر آنا ہوگا۔ جہاں پر اسی وقت زیبا کہتی ہے کہ میرے پاس بتانے کو بہت کچھ ہے لیکن میں ایسی نہیں ہوں کہ کسی کی عزت کا بھرم نہ رکھوں، مجھے اس کی عزت زیادہ پیاری ہے، میں اس کا کوئی بھی راز نہیں کھولوں گی اور مجھے پتا ہے کہ میری اسی بات کے اوپر مجھے انصاف ملے گا۔ جہاں پر پھر وکیل اس کی بات مان لیتی ہے اور پھر اسی وقت خلا کا نوٹس جامی کے گھر بھیج دیتی ہے۔ جہاں پر جامی جیسے ہی خلا کا نوٹس دیکھتا ہے تو اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین چلے جاتی ہے، وہ سوچتا ہے کہ اب مجھے عیاشیاں کون کروائے گا، ٹائم پر کھانا مجھے کون دے گا۔ جہاں پر اب مجھے تو لگتا ہے کہ جامی جائے گا اور جا کر زیبا کے قدموں میں گر جائے گا اور جا کر اس سے معافیاں مانگے گا۔ کیا اب سبق اپنی ماں کو دوبارہ اس وحشی کے ساتھ رہنے دے گا؟ کیا اب زیبا اپنے بچوں کے خلاف جا کر جامی کو معاف کر دے گی اور اس کے ساتھ جا کر رہنے لگ پڑے گی؟ کیا پھر سبق یہ فیصلہ لے گا وہ اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، سب اپنی بہنوں کو الگ کر دے گا اور خود کہیں رہنے لگ جائے گا؟ کیا اب جامی یہ سب کچھ ہونے کے بعد سدھر جائے گا یا پھر اپنی اصلیت میں دوبارہ واپس آ جائے گا؟ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ یہ تو ہماری پریڈکشن تھی، یہ غلط بھی ہو سکتی ہے، یہ ویڈیو تو جسٹ انٹرٹینمنٹ کے لیے بنائی جاتی ہے۔ ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔